बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब देखने वाले एक मरतबा दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि बारिक वसल्लम वसल्लु अलैहि। अस्सलाम वालेकुम। एडवोकेट मोहम्मद आसिफ असलम और आप देख रहे हैं ला एजुकेशन अकेडमी चैनल। आज की वीडियो बहुत कीमती है, ख़ास तौर पर उन वकला के लिए जिनका अभी अभी लाइसेंस आया है या जो अभी प्रैक्टिस करना स्टार्ट हुए हैं। और यही लेक्चर बहुत कीमती है जुडिशल इम्तहानात देने वाले एस्पिरेंट्स के लिए, क्योंकि जब तक आपको केस की फाइल का नहीं पता होगा कि उस केस में कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं और उन डॉक्यूमेंट्स को पुर कैसे किया जाता है, फिलअप कैसे किया जाता है, तब तक आप भूल जाएं कि आप एक कामयाब वकील हैं। कामयाब वकील तो बहुत दूर की बात है, यानी ये चीज़ आपकी इंसल्ट करवा सकती है। मिसाल के तौर पर आपके पास कोई अचानक इमरजेंसी केस आया और उस दिन आपका मुंशी छुट्टी पर हो और क्लाइंट आपसे कहे कि अभी अर्जेंटली जो है मुझे ये रिलीफ चाहिए, आप मेरा केस फाइल करें। आपको ये भी ना पता हो कि इस केस में कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं, तो हमारी एक पूरी ऑलरेडी डिटेल्ड वीडियो यूट्यूब चैनल के ऊपर हमने अपलोड की हुई है, उसको आप ज़रूर देखें। उसमें हमने पूरे के पूरे जितने भी केस हैं, सिविल है, क्रिमिनल है, उसके अलावा फैमिली है, जितने भी मैटर्स हैं, उन सब की फाइल्स को हमने जो है वो आपको बताया हुआ कि किस केस में कितने कागज़ लगते हैं, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं, किस तरह अटैच होते हैं, वो सारी वीडियो उसमें है। और वही वाली वीडियो के उन फार्मों को, उन दस्तावेज़ात को, उसकी जो केस की फाइल है उसको किस तरीके से फिलअप किया जाता है, आज की वीडियो हम उस कागज़ों को, उन डॉक्यूमेंट्स को, जैसे वकालतनामा है, दायरी सर्टिफिकेट है, तलबाना है, फ़र्द पता है, शेड्यूल गवाहान है, फहरिस्त मुनहसरा है, फहरिस्त पेश करदा वगैरह, इन सब की मुताल्लिक आज आपको बताएंगे कि किस तरीके से इनको फिल किया जाता है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। वकालतनामा दीवानी, देखिए आपको ये नज़र आ रहा है दीवानी का वकालतनामा। इसके शुरू में क्या लिखा गया कि बा अदालत जनाब जज साहब फैमिली कोर्ट खानपुर, यानी जिस अदालत को आप मुखातिब कर रहे हैं ये उसके लिए है। अगर फैमिली कोर्ट के लिए कर रहे हैं तो आप लिखेंगे जज साहब फैमिली कोर्ट खानपुर। अगर आप यहाँ पर सिविल दावा कर रहे हैं तो सिविल जज साहब, सिविल जज साहब खानपुर या सिविल कोर्ट खानपुर। ठीक, अब शुरू में लिखा है आयशा बीबी, यानी जो दावा कर रही है ना, आपके पास जो क्लाइंट आया, यानी दावा करने वाले का नाम पहले आता है, यानी केस का नाम क्या है, जो दावा करता है उसका पहला नाम है। यहाँ पे केस कौन दायर कर रही है, आयशा बीबी, और किसके खिलाफ कर रही है, माजिद रशीद के। तो पहले नाम किसका लिखा जाएगा, जिसने केस किया है, यानी आप जो केस आपका चल रहा है उस केस का टाइटल क्या है, ये वाला आपने लिखना है। अब किसके खिलाफ है, माजिद रशीद के, आपने उसका नाम लिख दिया। अब जो ऊपर अदालत थी हमने लिखा फैमिली जज साहब खानपुर या फैमिली कोर्ट खानपुर या सिविल कोर्ट खानपुर। आप अपने इलाके का नाम लिखें, सिविल कोर्ट लाहौर, सिविल कोर्ट झंग, जो भी आपको लगती हो। अब आप किसकी तरफ से हैं, अब देखें इस वकालतनामा दीवानी पर लिखा हुआ है कि हम मुद्दईयान की तरफ से हैं, यानी एक औरत है और उसके दो बच्चे हैं, हम उनकी तरफ से हैं, तो मुद्दईयान कहलाएंगे। अगर एक होगी, औरत होगी तो मुद्दईया, और अगर एक आदमी होगा तो मुद्दई। अब इसमें दावा या जुर्म क्या है, तो इसमें हम कौन सा दावा कर रहे हैं, आप देखें इसमें लिखा हुआ है खर्चा नान व नुफका प्लस वापसी समान जहेज। तो हम दो दावे को लेकर चल रहे हैं, एक तो खर्चा नान नुफका और दूसरा वापसी समान जहेज। इसके लिए हम वकालतनामा बना रहे हैं। वकालतनामा अब देखें बाकी क्या आएगा, पहली नैल के अंदर क्या, मंदरजा झैल बिल अनवान में अपनी तरफ से वास्ते पैरवी व जवाबदेही बराए पेशी या तस्फिया मुकदमा बामकाम, जो आपका इलाका है। बामकाम के बाद क्या लफ्ज आता है, आपका इलाका। तो हमारा इलाका खानपुर लगता है तो हम यहाँ पे लिखेंगे खानपुर। आपका मुल्तान लगता है, आपका सखर लगता है, कराची लगता है, आपका पिशावर लगता है, जो भी आपको इलाका लगे आप उसका नाम लिखेंगे। अब दूसरी लाइन के अंदर वकील का नाम आता है। अब देखिए यहाँ पे दो वकील हैं, राणा मोहम्मद अहमद खां और मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ असलम।
تو ہم 2 وکیل ہیں اس میں. یہ آپ کا فارم فل اپ ہو گیا. اب نیچے آ جائیں. اب نیچے چاروں طرف لکھا ہوا ہے دیکھو العبد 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 العبد، یہ باؤنڈری پہ لکھا ہوا ہے، اور نیچے 3 مرتبہ لکھا ہوا العبد العبد العبد. تو یہ کیا ہوتے ہیں؟ یہ آپ کے کلائنٹ ہوتے ہیں. العبد کا مطلب ہے ایک کلائنٹ، دوسرا العبد دوسرا کلائنٹ، تیسرا العبد تیسرا کلائنٹ. تو ہمارے یہاں پر ایک میں نے کلائنٹ ہے کیونکہ 2 تو بچے چھوٹے ہیں، تو ہم نے کیا لکھا العبد کے نیچے عائشہ بی بی، دختر جمشید احمد، قوم جویا، سکنہ موزہ، محمود کوٹ، تحصیل خانپور. تو آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ جہاں العبد ہے اس کے نیچے آپ نے اپنے کلائنٹ کا نام، ان کی ولدیت، ان کی قوم اور ان کی رہائش، اور ساتھ اس کی تحصیل کا نام لکھنا ہوتا ہے کہ وہ کہاں پہ ہے. یہ لکھ کر اس کے نیچے آپ نے انگوٹھا لگوا لینا ہے. انگوٹھا لگوانے کے بعد اب آپ کا یہ فارم فل ہو گیا، مگر ابھی بھی نامکمل ہے. آپ اس کو غور سے دیکھیں تو یہاں پر جو تحریر لکھی ہوئی ہے، جو آلریڈی پرنٹڈ ہے، اس کے اوپر ایکسیپٹڈ، آپ نے اس کے اوپر پین سے ایکسیپٹڈ لکھ کر اپنے دستخط کرنے. جب آپ نے ایکسیپٹڈ لکھ کر اپنے دستخط کر دیے تو آپ دنیا کے پاورفل ترین انسان بن جاتے ہیں، کیونکہ اب وہ کلائنٹ آپ کے لیے آپ کا کلائنٹ بن گیا. جس طرح پولیس کو 154 سی آر پی سی کے تحت جب پرچہ درج ہوتا ہے تو پرچہ درج ہوتے ہی پولیس کو 156 کی پاور مل جاتی ہے کہ وہ جیسے چاہے انویسٹیگیٹ کرے. سیم اسی طریقے سے بلکہ اس سے بھی کہیں زیادہ ایک وکیل کو اتھارٹی مل جاتی ہے کہ جب وہ وکالت نامہ سائن کیا جاتا ہے تو جب وہ لکھ دیتا ہے ایکسیپٹڈ اور اپنے سائن کر دیتا ہے تو اس کے بعد وہ اتنا پاورفل ہو جاتا ہے کہ اب دنیا میں جس بھی شخص کو چاہے جس کا تعلق اس کیس سے ریلیٹڈ ہو اس کو طلب کروا سکتا ہے، کچھ بھی کروا سکتا ہے. یہ وکیل کی پاور ہے. تو یہ وکالت نامہ تھا دیوانی. اب ہم آگے چل رہے ہیں وکالت نامہ فوجداری. اب اس فوجداری وکالت نامے کو دیکھیں. اب دیکھیں اس کے اوپر کیا لکھا ہوا ہے، فوجداری وکالت نامہ. بالکل وہی با عدالت جناب. ہم نے کیا لکھا، علاقہ مجسٹریٹ صاحب خانپور. آپ کا علاقہ مجسٹریٹ بھاولپور، ملتان، پشاور، کراچی، جو بھی آپ کا ہو. اگر آپ مجسٹریٹ کو دے رہے ہیں تو آپ لکھیں گے علاقہ مجسٹریٹ. اگر آپ سیشن جج یا ایڈیشنل سیشن جج صاحب کے پاس دے رہے ہیں تو ہم یہاں پہ کیا لکھیں گے، با عدالت جناب جو لکھا ہوا. آگے ہم کیا لکھتے، ایڈیشنل جج صاحب خانپور، ایڈیشنل سیشن جج صاحب خانپور. تو کیا ایڈیشنل سیشن جج صاحب خانپور، تو ہم یہ لکھتے. اگر سیشن کو دے رہے ہیں تو سیشن جج صاحب خانپور یا سیشن کورٹ خانپور، یہ آپ لکھیں. اب یہاں پہ نیچے لکھا مقدمہ نمبر. مقدمہ نمبر کیا ہوتا ہے، جو ایف آئی آر کا جو نمبر ہوتا ہے کہ ایف آئی آر پہ مقدمہ کون سا ہے. ہمارا مقدمہ ہے 489/23، یعنی 2023 کا جو سن گزر رہا ہے اس کا تھانہ جو اگلی لائن میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ساجہ لکھا ہوا ہے. تو ساجے کے تھانے میں 2023 میں کون سا نمبر کا مقدمہ ہمارا بنتا ہے، 489 مقدمہ بنتا ہے. یہ آپ نے لکھا. اب جو مورخہ ہے یہ وہ تاریخ جس تاریخ کو آپ وکالت نامہ انٹر کر رہے ہو وہ والی تاریخ آپ لکھ دیں. بجرم، کون سا جرم لگا ہے، ہم نے یہاں پہ لکھا 392/506 تے پے. تے پے کا مطلب ہے تعزیرات پاکستان یعنی کہ پی پی سی. تھانے کی جگہ پہ ہم نے لکھا ساجہ، یہ ساجہ تھانے کا ہے. تحصیل کون سی، خانپور. اب کیس کا عنوان کیا ہے، جس طریقے سے ہم نے اس میں دیکھا تھا کہ دیوانی اس میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بالکل اسی طریقے سے یہ ہے کہ شہزاد احمد بنام سرکار. تو یہ مقدمہ ہم اس طرح لے کے چل رہے ہیں. تو بنام کا یہ دیکھیں 2 پارٹیاں ہوں گی. ایک سیول کیس میں ایک ہوتا ہے مدعی اور ایک ہوتا ہے مدعا علیہ. مگر فوجداری کیس میں جو ملزم ہوتا ہے نا، اس کا جو ملزم ہوتا ہے اس کے خلاف جو مدعی ہوتا ہے وہ سٹیٹ ہوتی ہے، سرکار ہوتی ہے. تو اس لیے ہم تمام کے تمام جتنے بھی ہمارے فوجداری کیس ہوں گے
वो स्टेट के नाम से जो है वो चलते हैं, सरकार के नाम से। अब हम नीचे देखें, यहाँ पे लिखा हुआ दरखास्त जमानत बाद अज गिरफ्तारी। आप जिस चीज के लिए वकालतनामा दे रहे हो उसका हवाला लिखोगे, इस केस में मैं किस चीज के लिए वकील हूं। तो इसने मुझे हायर किया है दरखास्त जमानत बाद अज गिरफ्तारी। अगर बिफोर अरेस्ट उन्होंने किया होता तो मैं क्या लिखता, दरखास्त जमानत कबल अज गिरफ्तारी, या उन्होंने ट्रायल के लिए किया होता तो मैं उसका हवाला देता। अब बिल्कुल उसी तरीके से देखिए नीचे क्या, बामकाम, किस शहर से मैं ताल्लुक रखता हूं, खानपुर, तो खानपुर की अदालत के लिखा के वास्ते। अब मेरे आगे नाम लिखा कि शेख मोहम्मद आसिफ असलम एडवोकेट, ये लिख दिया, ठीक। तो ऊपर का ये क्या हुआ, ये फिलअप हो गया। अब नीचे वही वाला मसला, अल अब्द। तो अल अब्द का मतलब क्या है, एक क्लाइंट। तो मेरा एक क्लाइंट है, ये जितने भी अल अब्द हैं, हर अल अब्द का मतलब एक क्लाइंट है। आपके पास जितने क्लाइंट आ जाए आप क्या करें, उसके साथ उनका नाम, उनकी वल्दियत, उनकी रिहाइश और उनका आपने तहसील लिखनी होती है कि किस तहसील से वो बिलोंग करते हैं। तो हमने यहाँ पे क्या लिखा, शहजाद अहमद वल्द पप्पू खां, कौम बलोच, सकना मोजा फैजाबाद, तहसील खानपुर लिखकर अब इसके नीचे उसका थंब प्रिंट लगवाएंगे, उसका अंगूठा लगवा लेंगे। ये आपका वकालतनामा फौजदारी भी फिल हो गया, मगर अभी भी नामुकम्मल है। देखें इसके ऊपर कि मैंने जहां पे प्रिंटेड हुआ पड़ा है, ऑलरेडी जो कंपनी ने प्रिंट किया हुआ है, ये सारे मैटर के ऊपर मैंने क्या लिखा, एक्सेप्टेड लिखकर सिग्नेचर कर दिए। जब मैंने एक्सेप्टेड कर दिया तो उसका मकसद क्या है, मैंने अब कबूल कर लिया कि ये शख्स मेरा क्लाइंट है। अब मुझे फौजदारी केस में फुल पावर मिल गई कि मैं जिस तरीके से चाहूं इस केस की कानून के दायरे में रहते हुए उसको आगे प्रोसीड कर सकता हूं। तो ये वकालतनामा फौजदारी इस तरह फिल किया जाता है। अब आगे आ जाएं, आगे है हमारे पास सर्टिफिकेट बाबत दायरी दावा, ठीक है। तो ये हम सर्टिफिकेट, जिस अदालत के अंदर आप दावा दायर करते हो या मुकदमा दायर करते हो, तो एक परफॉर्मा लगाना पड़ता है, एक ऑलरेडी प्रिंटेड ये देना पड़ता है कि सर्टिफिकेट बाबत दायरी। अब क्योंकि ये पहला जो मैं आपको बता रहा हूं ये सिविल केस से रिलेटेड दायरी है, अगला जो बताऊंगा वो मजिस्ट्रेट से रिलेटेड यानी फौजदारी केस की दायरी है। तो पहले हम देखते हैं सिविल केस की। तो ऊपर लिखा बा अदालत जनाब सिविल जज साहब दर्जा अव्वल तहसील खानपुर, ये खानपुर का ऑलरेडी बना हुआ है। आपने सिर्फ क्या लिखा, बा अनवान, उस केस का नाम लिखना आपने, कलसूम बीबी वगैरह बनाम आबिद अली। तो केस का हवाला देना कि किस नाम से केस चल रहा है। नीचे आ जाएं, दावा, इस दावे, कौन सा दावा हम कर रहे हैं, खर्चा नान नुफका हक्कुल मेहर और वापसी समान जहेज, जो आप दावा कर रहे हैं वो आप इस पे लिख दें। आगे पॉइंट 1 पे लिखा हुआ है दावा हाजा साइल मुद्दई की तरफ से कौन सा है, क्या पहला दावा है, दूसरा है, तीसरा है। आपका जो भी दावा हो आप उसका हवाला लिख दें, अगर दूसरा है तो आप दूसरा लिखें। हमारा पहला था तो हमने पहला लिख दिया। पॉइंट 2 पे आ जाएं, जायदाद मतदुइया से मुताल्लिक कोई दावा ज़ेरे समात है, कोई ऐसा दावा इसी केस से रिलेटेड, जो मौजूदा केस है इसी से रिलेटेड का कोई और दावा किसी और अदालत में या खुद इसी अदालत में पेंडिंग तो नहीं पड़ा हुआ। तो हमने कहा नहीं, अगर पेंडिंग पड़ा होता तो हम कह सकते, यहाँ पे लिखेंगे फलां अदालत में या खुद इसी अदालत में इस केस से रिलेटेड एक और दावा भी चल रहा है। तो हमारा नहीं चल रहा तो हमने लिखा जी दायर नहीं है। पॉइंट 3, मामला हाजा से मुताल्लिक दावा हाजा से कबल कोई फैसला हुआ, यानी इसी केस से रिलेटेड जो पूछा जा रहा है, इसी केस से रिलेटेड पूछा जा रहा है कि क्या इसका कोई फैसला, कोई आपने पहले कोई दावा दायर किया हो तो उसका फैसला क्या आया, जो फैसला आया होगा आपने वहां पे लिख देना है। जब हमने दायर ही नहीं किया, ये पहली मर्तबा दायर कर रहे हैं, तो हम क्या लिखेंगे, जी नहीं। चौथा, अगर कोई फैसला हुआ तो अदालत का नाम लिखें। फैसला जब हुआ ही नहीं, हमने दायर किया ही नहीं, तो अदालत का क्या नाम लिखें, हमने लिखा नहीं। अगर फैसला आया होता, जिस अदालत से आया होता उस अदालत का नाम लिखेंगे। ये आपका ऊपर से फिलअप हो गया। अब इसके बाद है हमारे पास कि मालूमात फराहम करने वाले का नाम, यानी आपके क्लाइंट साइल। नीचे हमने क्या लिखा, कलसूम बीबी वगैरह, उनका दस्तखत करवा लें या अंगूठा निशान लगवा लें, आपकी मर्जी। आगे है दस्तखत कौंसल। कौंसल किसको कहते हैं, कौंसल कहते हैं
वकील को। तो यहाँ पे मेरा नाम लिखा है मोहम्मद आसिफ असलम एडवोकेट, तो यहाँ पे नाम आ गया। तो देखो ये क्या था, ये दायरी सर्टिफिकेट होता है, ये सिविल जज के लिए, सिविल अदालत के लिए है। अगर हम क्रिमिनल पे जाएंगे तो क्रिमिनल का। अब आगे हम देखते हैं क्रिमिनल का जो दायरी सर्टिफिकेट है वो कैसे होता है। हमने यहाँ पे देखा कि अब क्रिमिनल केस को देख रहे हैं, बा अदालत जनाब इलाका मजिस्ट्रेट साहब तहसील खानपुर। अगर हम मजिस्ट्रेट के पास दायर कर रहे हैं तो इलाका मजिस्ट्रेट लिखेंगे। अगर हम एडिशनल सेशन जज के पास कर रहे हैं तो क्या लिखेंगे, बा अदालत जनाब एडिशनल सेशन जज साहब खानपुर। अगर हम सेशन के पास कर रहे हैं तो सेशन, जिस कोर्ट में आप दायर कर रहे हो उस कोर्ट का नाम आता है। अब मुकदमा क्या है, शहजाद अहमद बनाम सरकार, ये हमारा मुकदमा चल रहा है। FIR का नंबर क्या है, 295/23, 295/23, ये हमारा मुकदमा नंबर आ गया। जुर्म कौन सा लगा है, 392/506 बी ते पे, ये जुर्म लग गया। थाना कौन सा था, साजा। अब सर्टिफिकेट बाबत दायरी दरखास्त जमानत क्या है, ये दरखास्त जमानत का जो है ये परफॉर्मा है। अब ये कौन सी जमानत हम करवा रहे हैं, बाद अज़ गिरफ्तारी करवा रहे हैं, कबल अज़ गिरफ्तारी करवा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, तो हम बाद अज़ गिरफ्तारी करवा रहे हैं उसकी, तो हमने लिख दिया बाद अज़ गिरफ्तारी। अब पहला पॉइंट इसमें यह है, दरखास्त हाजा साइलान या मुल्जमान की जानिब से पहली है, दूसरी है, तीसरी है, 10वीं है, 20वीं, कौन सी जमानत है, तो हम पहली दायर कर रहे हैं, हमने पहली लिख दी। अगर आप तीसरी मर्तबा दायर कर रहे हो आप तीसरी का लफ्ज लिखोगे। अदालत से कोई चीज कंसील नहीं करनी, अदालत से कंसील करना एक कानूनन जुर्म चीज होती है और ये हमारे एथिकल जो हमारे रूल्स हैं उसके भी खिलाफ है। नंबर 2, क्या साइल या शरीक मुल्जिम ने दरखास्त जमानत कबल अज़ी दायर की थी, यानी क्या इस जो साइल मौजूदा जो बंदा है जो हमारा है, मेरे पास कौन आया, शहजाद अहमद, वो कहता शहजाद अहमद ने या उसके साथ कोई दूसरा शरीक मुल्जिम हो, उसके साथ कोई ज्वाइंट, जिसने फॉर एग्जांपल 3 बंदों ने डकैती डाली है, तो अब एक बंदा तो मेरे पास आ गया, दूसरा बंदा जो है क्या उसने जमानत करवाई है या नहीं करवाई, तो हमने यहाँ पे क्या लिखा, क्योंकि उसने नहीं करवाई, पहली मर्तबा करवा रहा है, तो हम क्या लिख रहे हैं, पॉइंट नंबर 2 में जी दायर नहीं हुई है, यानी अभी तक हमने कोई जमानत की दरखास्त दायर नहीं की, पहली कर रहे हैं। पॉइंट 3, दरखास्त दायर की थी तो किस अदालत में की थी, जिस अदालत में पहले की होगी उसका नाम लिखेंगे, क्योंकि हमने की ही नहीं, हम क्या लिख रहे हैं, हुई ही नहीं। पॉइंट 4, इस दरखास्त पर क्या हुक्म हुआ, अगर हुक्म हुआ होता तो हम हुक्म का लिख देते कि आगे उसकी जमानत हुई थी या खारिज हुई थी या विड्रॉ कर ली थी, जो भी किया था हम यहाँ पे लिखते, मगर यहाँ पर क्योंकि हमने ऐसा किया ही नहीं तो हम लिख रहे जी नहीं। पॉइंट 5, क्या साइल की जमानत क्या साइल की दरखास्त जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी या बाद अज़ गिरफ्तारी किसी अदालत मातहत या बाला अदालत में ज़ेर समात है, यानी 5वें में ये पूछ रहा है कि कोई और तो उसकी जमानत नहीं चल रही, ऐसा तो नहीं कि आप इस कोर्ट में भी कर रहे हैं मजिस्ट्रेट में या उससे ऊपर वाली किसी अदालत में भी आपने दायर की हुई है, कि ऐसा है, हमने अगर की हुई है तो आप लिखेंगे वरना नहीं। नीचे फिर वही आ गया कि दस्तखत कौंसल साइल, साइल किसको कहते हैं, जो आपका क्लाइंट है, मैंने क्या लिखा, शहजाद अहमद साइल मुल्जिम बंद बाहवालात जेल रहीम यार खां, उसकी कैफियत भी लिखनी पड़ती है। अब क्योंकि ये अरेस्टेड पर्सन है और जेल जा चुका है, जुडिशियल हो चुका है, तो मैंने उसकी हालत लिख दी बंद बाहवालात जेल रहीम यार खां, कि ये जेल में बंद है, तो ये लिखा और उसके नीचे दस्तखत करवा लिए। आगे है वकील या दरखास्त दहिंदा, तो यहाँ पे वकील अपना नाम लिखेगा और अपने दस्तखत कर देगा। तो ये हमारा दायरी सर्टिफिकेट भी हो गया। अब है हमारे पास अगला फॉर्म किस तरह फिल किया जाता है, वो है फहरिस्त दस्तावेजात पेश करदा। याद रखना ये 2 फॉर्म हैं, अगला फॉर्म होगा फहरिस्त दस्तावेजात पेश करदा मुनहसरा, ये अलग फॉर्म होता है, और फहरिस्त दस्तावेजात पेश करदा अलग फॉर्म है। फहरिस्त दस्तावेजात पेश करदा किसको कहते हैं, इसका मतलब यह है कि आपने अपने दावे के साथ कौन कौन से कागज लगाए हैं, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगाए हैं, ये वो है जो फहरिस्त दस्तावेजात पेश करदा, यानी क्या पेश कर रहे हैं, उन सब का हवाला देंगे।
اور جو منحصرہ ہے اس کا مطلب ہے آپ کوئی آپ کے پاس ڈاکومنٹ ہے کہ جو آپ آگے مقدمے میں چل کر پیش کرنے والے ہوں. مثال کے طور پر نکاح نامہ ہے، ہم نے پیش کردہ میں اس کی فوٹو کاپی لگا دی، مگر ہم منحصرہ میں کیا کریں گے؟ جس ٹائم عدالت طلب کرے گی کہ اس کا اوریجنل جو ہے نکاح نامہ لے کر آئیں، تب ہم اس کو پیش کریں گے. تو ہم کیا کریں گے؟ اوریجنل کو وہاں پہ لکھیں گے کہ ہم پیش کریں گے. تو یہ کیا ہوتا ہے؟ وہ فہرست دستاویزات پیش کردہ کس کو کہتے ہیں؟ وہ تمام ڈاکومنٹ جو کہ آپ اپنی فائل میں لگا رہے ہو، شناختی کارڈ ہے، دہری سرٹیفکیٹ ہے، وکالت نامہ ہے، سامان جہیز لسٹ ہے، اس کے بعد شیڈول گواہان ہے، فوٹو کاپی نکاح نامہ ہے، منحصرہ ہے، فرد طلبانہ ہے، سمن ہے، اینی ون جو بھی ہے وہ سب یہاں پہ لکھیں گے. تو اب دیکھو اس کو فل کرنے کا طریقہ ہے. کیا لکھا؟ با عدالت جناب جج صاحب فیملی کورٹ خانپور. آپ اپنی عدالت کا نام لکھیں. سیول کورٹ ہوتا تو ہم سیول کورٹ لکھتے. آگے ہے مدعی بنام، یعنی کس نام سے کیس چل رہا ہے؟ کیس چل رہا ہے عائشہ بی بی، مدعا علیہ کیا ہے؟ ماجد رشید. دعویٰ کس چیز کا نیچے آیا؟ خرچہ نان نفقہ و واپسی سامان جہیز حق مہر وغیرہ، یہ آ گیا. اب دیکھیں یہاں پر نیچے کالم میں آئے، کالم نمبر 1 میں لکھا نمبر شمار، ہم نے یہاں پہ لکھا 1. ہم نے کیا چیز پیش کی ہے؟ اب دیکھیں نمبر 2 میں کیا لکھا، آپ اس کو دیکھیں، نوعیت و تاریخ و دستاویزات اگر کوئی ہے، کالم نمبر 2 میں یہ لکھا. 3 میں لکھا دستاویزات سے کیا ثابت کرنا مطلوب ہے، یہ بھی لکھا. پھر کالم نمبر 4 میں لکھا دستاویزات کی نسبت کیا حکم حاصل ہوا ہے. پھر اس کے 2 کالم بن گئے. دستاویزات شامل مثل کی گئی ہوں تو ان پر کیا ایگزٹ لگایا گیا. اور آگے کیا لکھا؟ اگر دستاویزات نامنظور کی گئی ہوں تو تاریخ واپسی دستخط فریق یا پلیڈر جس کو واپسی کی گئی. یہ 5ویں میں لکھا کیفیت، یہ لکھا. تو اگر تو اس سے ریلیٹڈ آپ کا کچھ ہو تو آپ یہ لکھیں، ورنہ آپ کس طرح لکھیں جس طرح ہم نے آپ کو یہ لکھ کے بتایا. یہ فریش دعویٰ ہے. ہم نے کیا لکھا؟ نمبر 1 ہم نے کیا کیا اس کی فائل میں لگایا ہے؟ سب سے پہلے دائری سرٹیفکیٹ ہے، ہم نے لکھ دیا. فوٹو کاپی شناختی کارڈ کی آ گئی، اگر شناختی کارڈ نہیں ہے تو اس کا فوٹو نہیں تو بے فارم، یہ آ گیا. نمبر 2 ہم نے کیا رکھا ہے؟ عرضی دعویٰ، کہ ہم نے دعویٰ ساتھ لکھا ہے پلس لسٹ سامان جہیز مارک اے. ہم نے جو سامان لسٹ جو جہیز بنائی اس کو ہم نے نام دے دیا مارک اے. نمبر 3 ہم نے کیا کیا؟ وکالت نامہ جمع پتہ فریق مدعی، ہم نے فریق کا پتہ بھی لگوا دیا، یہ یعنی کہ جو فرد پتہ جس کو کہتے ہیں وہ ہم نے لکھا. 4 شیڈول گواہان، ہم نے شیڈول گواہان کی لسٹ لگائی ہے، ہم نے وہ ڈاکومنٹ لکھ دیے. 5 فوٹو کاپی نکاح نامہ، ہم نے نکاح نامہ کی جو فوٹو کاپی لگائی ہے وہ لکھ دی. دیکھو میں نے یہاں پہ کیا کہا تھا؟ فوٹو کاپی ہم یہاں پہ دے رہے ہیں تو پیش کیا کر رہے ہیں؟ فوٹو کاپی. منحصرہ میں جس ٹائم ہم اگلا فارم پہ جائیں گے تو وہاں پہ ہم کہیں گے کہ ہم جب عدالت طلب کرے گی، جب عدالت ڈیمانڈ کرے گی، تب ہم اس کو کیا دیں گے؟ اس کو اوریجنل جو ہے نکاح نامہ وہ ہم دے دیں گے. 6 نمبر پر ہے منحصرہ، یعنی یہ منحصرہ والا جو یہ فارم ہے وہ پلس فرد طلبانہ سمن وغیرہ وہ ہم نے دے دیا. ٹھیک. اب نیچے لکھے عرض عائشہ بی بی مدعیہ بذریعہ کونسل خود، یہ آپ کا آ گیا، یہ آپ کا فارم فل ہو گیا. تو دیکھیں فہرست دستاویزات پیش کردہ کس کو کہتے ہیں؟ وہ فارم جو یہ بتاتا ہے کہ آپ جو دعویٰ دائر کر رہے ہیں اس دعوے کی فائل میں آپ نے کیا کیا چیز لگائی ہے، سب لکھنی پڑے گی. شناختی کارڈ بھی لکھنا پڑے گا، اگر شناختی کارڈ نہیں تو بندہ اگر بے فارم لے کر آئے تو آپ کہیں گے بے فارم لکھ رہا ہوں، اس میں بے فارم لکھا جائے گا. اگر بندے کے پاس نہ تو بے فارم ہے نہ اس کے پاس جو ہے شناختی کارڈ ہے، خالی تصویر لے کر آیا تو ہم کہیں گے تصویر ساتھ لگائی ہے. جو دائری سرٹیفکیٹ لکھا وہ ساتھ لگا دیا، عرضی دعویٰ ساتھ لگایا، سامان لسٹ جہیز لگایا، وکالت نامہ لگایا، فرد پتہ لگایا، طلبانہ لگایا، سمن لگایا، شیڈول گواہان لگائے، منحصرہ کی سرٹیفکیٹ ساتھ لگایا، فوٹو کاپی نکاح نامہ لگایا. یہ سارا اس میں آ گیا. جو یعنی ہم پیش کر رہے ہیں وہ فہرست دستاویزات پیش کردہ میں آتی ہے. اب ہے فہرست، اگلا فارم دیکھیں، فہرست دستاویزات پیش کردہ منحصرہ، یعنی ہم کس پہ انحصار کر رہے ہیں. کوئی ایسی چیز ہے کہ جو بھی آپ پیش نہیں کر رہے،
अगर पेश नहीं कर रहे तो आगे कौन सी चीज पेश करोगे। ये बड़ा अहम फॉर्म है। इसमें ये भी होता है कि क्या कोई ऐसा डॉक्यूमेंट आपके पास है जो आपके पास नहीं है मगर आपके हक में जाता है, मगर आपके पास नहीं, आपकी मुखालिफ पार्टी के पास है, तो आप उसका हवाला यहां पर दे देंगे कि मेरे एक ऐसा फॉर्म है या ऐसा कोई दस्तावेज है जो मेरे कब्जे में नहीं है मगर वो मेरे मुखालिफ फरीक के कब्जा में है, उसका भी आप हवाला दे सकते हैं। तो मुनहसरा लिस्ट बड़ी कीमती होती है। तो देखो इसको फिलअप करने का तरीका क्या है। बा अदालत जनाब जज साहब फैमिली कोर्ट खानपुर, आप अपने अदालत का नाम लिखेंगे। मकाम कौन सा, खानपुर, जिला रहीम यार खान। मुकदमा किस नाम से है, आयशा बीबी माजिद रशीद, ये मुकदमा आ गया। कोई तारीख पेशी पड़ी हो तो आप लिखे, वरना नहीं। दावा किस चीज का है, खर्चा नान नुफ्का वगैरह। ठीक, अब नीचे आ जाएं, इसका कॉलम नंबर 1 नंबर शुमार। इसमें आप जो जो चीज पेश करेंगे उसका नंबर देंगे। हम 2 चीजें यहाँ पे पेश करेंगे आगे मुकदमे में चलकर, तो हमने 2 का हवाला दे दिया। अब कॉलम 2 के अंदर एक बात की गई, उसने कहा क्या तुम अर्जी दावा के साथ कोई दस्तावेजात दाखिल कर चुके हो, अगर कर चुके हैं तो वो कौन कौन सी है, वो हमने पीछे साथ लगा दी है। ठीक, कॉलम 3 में लिखा क्या तुम कोई और दस्तावेजात पेश करोगे जो तुम्हारे कब्जा और अख्तियार में है, अगर करोगे तो कौन कौन सी। यानी तीसरा कॉलम ये बताता है कि आपकी ऐसी डॉक्यूमेंट है जो आपके कब्जे में है। देखे, ऐसी डॉक्यूमेंट जो आपके कब्जे में है और आप आगे पेश करना चाहोगे, वो कॉलम 3 बताता है। तो अगर मेरे पास जिस तरह ओरिजिनल निकाहनामा रखा हुआ है तो मैं ओरिजिनल निकाहनामा वक्त पे पेश करूंगा तो मैं इसमें लिख दूंगा। 4 में बड़ी कीमती बात करता है वो कहता है क्या तुम किसी दस्तावेजात पर इस्तदाल रखने का इरादा करते हो तो वो कौन कौन और किस किस के कब्जा में है। यानी कोई ऐसा डॉक्यूमेंट जो आपके केस को स्ट्रॉन्ग कर दे, कोई ऐसा डॉक्यूमेंट आपके पास है, अगर आपके पास नहीं तो किसके पास है और किसके कब्जे में, उसका नाम लिखो, अदालत खुद उससे तलब करवा लेगी, तो आप यहाँ पे उसका नाम लिख सकते हैं। तो हमने यहाँ पे क्या पेश किया, नंबर 1 असल निकाहनामा फरीकैन बवक्त शहादत पेश किया जाएगा। ये असल निकाहनामा हम कब पेश करेंगे, जब शहादत आएगी। नंबर 2 असल रसीदात सामान जहेज, वो भी बवक्त शहादत पेश किया जाएगा, तो यहाँ पे वो भी शहादत के टाइम पे पेश किया जाएगा। अलब्द आ गया, यानी आपका क्लाइंट तो क्या, आयशा बीबी मुदैया बजरिया कौंसल खुद। तो फहरिस्त पेश करदा में क्या होता है, उसमें वो तमाम डॉक्यूमेंट जो आप दावे के साथ लगाकर पेश कर रहे हो, दायर कर रहे हो। और मुनहसरा में क्या है, वो डॉक्यूमेंट का हवाला दिया जाता है जो आप आगे चलकर पेश करोगे, या कोई ऐसे डॉक्यूमेंट जो आप पेश करना चाहते हो मगर आपके कब्जे में नहीं है, जिसके भी कब्जे में आप उसका हवाला दे दो, वो अदालत का काम है कि उसका क्या होता है। तो हमने ये भी कर लिया। आगे है शेड्यूल गवाहान, ये बड़ा कीमती है। ये फैमिली केस में तो साथ ये लिस्ट स्टार्ट में ही लगानी होती है। तो अब देखें हमने किस तरह इसको फिलअप करना है। इसका मतलब क्या है, ये वो गवाह जो आप अपने मुकदमे में पेश करोगे। तो हमने ऊपर क्या लिखा, बादालत जनाब जज साहब फैमिली कोर्ट खानपुर, सिविल जज होता तो सिविल जज। अब क्या आया, कौन सा दावा चल रहा है, आयशा बीबी ब मुकदमा माजिद रशीद। किस चीज का दावा चल रहा है, दावा खर्चा नान व नफका और वापसी सामान जहेज या हक महर, हमारा वो आ गया। अब यहां पर आया नंबर शुमार, पहला कॉलम। इसके अंदर आपने उन तमाम गवाहों के नंबर लिखने हैं कि नंबर 1 पे कौन सा गवाह, नंबर 2 पे कौन सा गवाह, नंबर 3 पे कौन सा गवाह, नंबर 4 पे क्या, नंबर 5 पे क्या, उनका लिखना है। अब देखें क्या कॉलम नंबर 2 में क्या लिखा, नाम गवाह। कॉलम 3 में पता गवाह। कॉलम 4 में क्या लिखा, खुलासा वाकयात जिनकी निस्बत गवाह से शहादत मतवक्के है, आप वो लिखें। सिंपल आप सिर्फ उनके नाम, पता, उनका नाम, वल्दियत, उनकी रिहाइश आगे लिख दें, बस कौम और रिहाइश। तो देखें हमने क्या किया कि यासिर नंबर 1 पे यासिर रहमानी, वल्द अरशद रहमानी, कौम रहमानी, सकना महमूद कोट खानपुर, एक ये गवाह हमने लिखा। दूसरा हम कौन सा, शाहिद फारूक, वल्द नासिर हमीद, कौम रहमानी, सकना महमूद कोट खानपुर, वो लिख दिया। तीसरा मुदैया बतौर गवाह खुद, मुदैया गवाह बनने वाली, हमने उसका ही लिख दिया। अब नीचे अर्ज
लिख कर आप क्या करेंगे, आयशा बीबी मुद्दइया बजरिया कौंसल खुद, ये आ गया। तो आपका शेड्यूल गवाहान में क्या होता है, वो गवाह जो आपने अपने मुकदमे में साथ लगाने हैं उन गवाहों का ये फार्म होता है। इसको फिलअप करके आप देते हैं कि कौन कौन से गवाह आपके मुकदमे में आएंगे। तो ये हमने फिलअप कर लिया। अगला है फर्द पता। आपसे पेपर में पूछ सकता है, जुडिशरी के पेपर में भी, याद रखना जिस भी जुडिशियल इम्तहानात देने वाले एस्पेरेंट्स को अगर तो उनको प्रैक्टिस पे अबूर हासिल नहीं है, वो अपने जहन से निकाल दें कि वो जुडिशियल इम्तहानात में पास हो जाएंगे, ऐसा नहीं हो सकता। तो इसलिए बड़े गौर से इस प्रैक्टिस के लेक्चरों को देखें, और जो प्रैक्टिस करने वाले हैं उनका तो सारा का सारा दारो मदार ही इनके ऊपर होगा कि प्रैक्टिस कैसे की जाती है। वो चीज़ें कि जो आप 5 साल बाद 3 साल बाद सीखेंगे वो हम आपको पहले से पहले प्रोवाइड कर रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं, अल्लाह ताला की ज़ात कर रही है, अल्लाह ने हमें जरिया बना दिया कि नाकिस से इल्म के जरिए जो है वो आप तक प्रोवाइड कर रहे हैं। देखें, फर्द पता और तलबाना ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। आपसे ये पूछे फर्द पता पे किसका पता लिखा जाता है और तलबाने पे किसका पता लिखा जाता है, याद रखें फर्द पता पर उसका पता लिखा जाएगा, उसका एड्रेस लिखा जाएगा, उसका नाम, उसकी कौम, उसकी रिहाइश गाह लिखी जाएगी जो दावा दायर कर रहा है। यानी मुद्दई के मुतालिक जो एड्रेस हम देते हैं वो फर्द पता पे लिखा जाता है, और मुद्दा अलैह यानी डिफेंडेंट, प्लेंटिफ यानी मुद्दई का एड्रेस किस फॉर्म पे लिखा जाएगा, फर्द पता पर। और मुद्दा अलैह यानी डिफेंडेंट जो होगा, जो हमारा मुल्जिम है, इसमें मुल्जिम तो नहीं इस्तेमाल कर सकते मगर समझाने के लिए जो हमारा मुद्दा अलैह है, मुल्जिम है, उसके लिए हम उसका एड्रेस किस पे लिखते हैं, फर्द तलबाना पर। तो ये बड़ा अहम फर्क आ गया, फर्द पता मुद्दई का एड्रेस होता है और तलबाना मुद्दा अलैह का यानी डिफेंडेंट का एड्रेस होता है। अब देखें हम कौन सी अदालत में कर रहे हैं, बादालत जनाब जज सैफ फैमिली कोर्ट खानपुर आ गया। मुकदमा क्या चल रहा है, आयशा बीबी बनाम माजिद रशीद। दावा किस चीज का है, खर्चा नान नुफ्का व वापसी सामान जहेज आ गया। अब देख पहले कॉलम में क्या लिखा है, नाम, माँ, वल्दियत व कौमियत, सुकूनत यानी वो रहता कहाँ है, तहसील कौन सी तहसील में रहता है, डाकखाना कौन सा लगता है, जिला कौन सा लगता है। हमने क्या लिख दिया, आयशा बीबी दुख्तर जमशेद अहमद, कौम जोइया, सकना मोजा महमूद कोट, तहसील खानपुर, हमने लिख दिया। अगर एक से ज्यादा मुद्दई हों तो फिर नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4 इस तरीके से आप नंबर देकर उन सब के नाम, उनकी वल्दियत, उनकी रिहाइश और उनका तहसील कौन सी लगती है वो आप लिखते हैं। अब यहाँ पर एक बड़ी कीमती बात नीचे पढ़ें, देखें, जनाब आला मुकदमा मंदरजा बाला में हर एक सम्मन व नोटिस व दीगर हुक्म नामा जात की तामील दौरान मुकदमा मजहर कहते मैं खुद व पता मंदरजा बाला पर फरमाई जाए। अगर मजहरा आदमी है तो मजहर, अगर औरत है तो मजहरा, दीकर किसी जगह सुकूनत तब्दील करेगा, अदालत हाजा में तब्दीली की इतला बरकुल अहवाल के दूंगा। इसमें यानी एक किस्म का ये वादा कर रहा है अदालत से कि जज साहब जो मैं केस दायर कर रहा हूं ना, ये मेरा एड्रेस है, इस एड्रेस पे आपने मुझे कोई बुलवाना हो या अदालत को मेरी जरूरत हो तो मेरे इस पता के ऊपर आप अपने नोटिस वगैरह जो भेजने हैं मुझे इस पते पे भेजना। और अगर मैं इस मुकदमे के दौरान अपनी रिहाइश को तब्दील करूंगा तो नीचे उसने वादा कर लिया कि मैं पाबंद हूं अदालत को नया एड्रेस देने के लिए। अगर उसने एड्रेस ना दिया अदालत उसके मुकदमे को खारिज कर सकती है। ठीक, अब आ गया अल अब्द, वही आपकी क्लाइंट के आयशा बीबी मुद्दइया बजरिया कौंसल खुद ही आ गया। तो हमने क्या किया, फर्द पता फिल किया। फर्द पता किसका होता है, जो दावा दायर करता है यानी मुद्दई यानी प्लेंटिफ। अब अगले फॉर्म पे आ जाए, फर्द तलबाना। ये क्या है, ये उसका पता लिखा जाता है जिसके खिलाफ हम केस कर रहे हैं, यानी हमारा डिफेंडेंट यानी हमारा मुद्दा अलैह, उसके मुतालिक उसका पता लिखा जाता है। अब इसमें क्या आया, बादालत जनाब सिविल जज दर्जा अव्वल खानपुर। मुकदमा क्या है, सिविल जज या फैमिली, जब फैमिली का दावा चल रहा तो फैमिली लिखना चाहिए था, यहाँ पे मिस्टेक से सिविल लिखा गया, तो फैमिली दावा चल रहा तो क्या फैमिली। मुकदमा आयशा बीबी बनाम माजिद रशीद, दावा क्या है, खर्चा नान नुफा वगैरह। अब इसमें
کالم نمبر 1 میں تاریخ لکھی ہے، کس شخص نے داخل کیا، آپ اس کا نام لکھیں، مدعی نے داخل کیا، کس کے واسطے داخل کیا، برائے طلبی، کس کی، مدعا علیہ کی، تعداد طلبانہ، کتنے طلبانے ہیں، آپ اس کی لکھیں کیا ہے، کورٹ فیس طلبانہ جو اس جگہ پہ چپسا ہوگا بعد داخل ہونے کے فوراً کاٹا جائے گا، وہ اس کا یہ ہے، یعنی اس کے اوپر آپ کس کو طلب کروانا چاہتے ہیں، مدعا علیہ کو۔ یاد رکھنا مدعا علیہ کا اصل جو اس کا حوالہ آتا ہے نا وہ دعوے میں ہوتا ہے، دعوے میں جس پہ آپ کیس دائر کرتے ہیں تو دعوے میں سب سے پہلے مدعی اپنا نام، اپنی ولدیت، اپنی قوم، اپنی رہائش وہ لکھتا ہے اور اپنا موبائل نمبر، اور پھر آگے بنام لکھ کر دوسرے سائڈ پہ کیا لکھتا ہے، جس پہ وہ دعویٰ دائر کر رہا ہے مدعا علیہ یعنی ڈیفینڈنٹ، اس کا نام، اس کی ولدیت، اس کی قوم، اس کی رہائش، اس کا موبائل نمبر۔ تو یہ فرد طلبانہ کیا ہوتا ہے کہ یعنی آپ کس کو طلب کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک، تو یعنی اس کا ایڈریس وہاں سے اٹھا لیا جاتا ہے۔ آگے آ جائیں اب اگلا فارم، سمن۔ سمن کو کس طریقے سے آپ فل اپ کرتے ہیں؟ یہ آپ فل اپ کر رہے ہیں کہ بعدالت جناب، سمن کس کو کہتے ہیں؟ سمن کہتے ہیں کہ جس کے خلاف آپ نے دعویٰ دائر کیا اس مدعی کو یا اس کے کسی گواہ کو بلانے کے لیے جو سمن جاری کیا جاتا ہے، عدالت کا حکم ہوتا ہے کہ آپ اس دن اس ڈیٹ کو اس عدالت میں حاضر ہوں، اس کو سمن کہتے ہیں۔ دعووں میں سمن ہوتا ہے اور درخواستوں میں نوٹس ہوتا ہے، یہ بڑی قیمتی بات ہے۔ سمن تنقید طلب بنام مدعا علیہ، ہم کیا لکھ رہے ہیں، کون سی کورٹ ہے، بعدالت جناب جج صاحب فیملی کورٹ خانپور۔ مقدمہ کس کا لکھ رہے ہیں ہم، حسینہ بی بی بنام طارق، دعویٰ کیا ہے، خرچہ نامف کا، بنام کس کے نام کے اوپر یہ سمن جاری ہوا، یعنی ہم طارق کے پاس سمن جاری کروا رہے ہیں کہ اس کو بلواؤ، تو کیا لکھا، طارق ولد کامران، قوم قریشی، سکنہ محلہ رحیم آباد و تحصیل خانپور، یہاں پہ اس کا ایڈریس آ گیا۔ اب نیچے دیکھیں یہاں پہ مورخہ لکھا ہوا ہے، تو میں نے کیا لکھا، 11/4/2023، یہ میں نہیں لکھوں گا، یعنی یہ کیا کہ یعنی یہ وہ ڈیٹ ہے جس ڈیٹ کو اس کو طلب کروایا جانا ہے، تو یہ اس کا سمن ہے۔ یاد رکھنا سمن جب تک مکمل نہیں ہوتا جب تک کہ وہ سیلڈ اینڈ سائنڈ نہ ہو، تو جس ڈیٹ کو اس کو بلوانا ہے اس وہ ڈیٹ آ گئی، اور نیچے لکھا ہے کہ آج مورخہ ڈیٹ کو باثبت میرے دستخط و مہر عدالت سے جاری ہوا، یہ لفظ دیکھ رہے نا، تو جس ڈیٹ کو جاری ہوتا ہے وہ ڈیٹ یہاں پہ لکھی جاتی ہے، اور جس ڈیٹ کو بلوایا جاتا ہے، دیکھیں اس کو پڑھ کر دیکھیں، ہر گاہ آپ کو بذریعہ سمن حاضہ مطلع کیا جاتا ہے کہ مدعی نے آپ کے خلاف ایک نالش دیوانی با عنوان بالا دائر کی ہے، آپ کو آگاہ کیا جاتا ہے کہ مورخہ یعنی کس ڈیٹ کو ہم نے یہاں پہ لکھا 11/4/2023 کو اصلتاً یعنی خود آؤ، یا وکالتاً اگر خود نہیں آ سکتے تو اپنے وکیل کو بھیجو، عدالت حاضہ میں حاضر ہو کر جواب دہی کریں، ورنہ آپ کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ آج مورخہ یعنی آج کی ڈیٹ میں جو یہ سمن جاری کر رہے ہیں تو کو باثبت میرے دستخط و مہر، تو کیا آ گیا، میں نے دستخط بھی کی ہے اور مہر بھی کیا ہے، تو دو چیزیں ہوں گی تو سمن جا کے کمپلیٹ ہوتا ہے، ورنہ نہیں۔ تو سمن ہم نے فل اپ کرنے کا طریقہ دیکھا، اب آگے دیکھیں نوٹس فل اپ کرنے کا طریقہ۔ بعدالت جناب سیول جج صاحب درجہ اول خانپور، مقدمہ کیا ہے، حکم امتناعی دوامی، یعنی ہم ٹیمپریری انجنکشن کروائیں یا پرماننٹ انجنکشن کروائیں، اس کے لیے کیس کا نام کیا، عدنان اسلم بنام وسیم اسلم وغیرہ، کس کے نام پہ ہم نوٹس جاری کروا رہے ہیں، کس کو طلب کروانا چاہتے ہیں، وسیم اسلم ولد چودھری بوٹا، قوم فضل سکنہ، قوم مغل، سکنہ موزہ، کامل لاڑ، تحصیل خانپور، ٹھیک ہے۔ اس میں بھی وہی کہ جو تاریخ ہوگی کہ آپ اس تاریخ کو آئیں، وہ تاریخ لکھی جائے گی، اور اس میں بھی عدالت کی مہر ہوگی اور سگنیچر ہوں گے۔ تو یہ نوٹس بھی ہم نے دیکھ لیا کہ کس طرح فل اپ کیا جاتا ہے۔ آگے آ جائیں، ہم لکھ رہے ہیں کہ گارڈین فارم کس طرح فل اپ کیا جاتا ہے۔ گارڈین فارم کا مطلب ہوتا ہے کہ جو نابالغ بچے ہوں یا کوئی پاگل ہوں، یعنی ایسے شخص جو معذور ہوں،
किसी भी ज़रिए से वो बुढ़ापे की वजह से यानी कुछ भी हो, यानी वो माजूरी की कैफियत में आ जाएं, नॉर्मल ना हो, तो उनकी गार्डियन के लिए ज़्यादातर ये बच्चों के लिए होता है कि जो नाबालिग बच्चे हैं उनके लिए है, यानी सिंपल वर्ड में ये होता ही नाबालिग के लिए है। अब देखिए ऊपर क्या लिखा है, इसको किस तरह फिलअप करते हैं। बादालत जनाब जज साहब गार्डियन कोर्ट खानपुर। अब यहां पर गार्डियन कोर्ट को हम खिताब कर रहे हैं। किसने मुकदमा दायर किया? खुर्शीद बीबी बेवा दिलशाद अहमद कौम मलिक सकना मोजा फैजाबाद तहसील खानपुर। किसको वो गार्डियन लेना चाहती है? याद रखना सबसे पहले अवामुन नास का नाम आया कि मैं पूरी अवाम को बताना चाहती हूँ कि ये बच्चे मेरे हैं, इस पे मेरा कब्जा है, मेरा हक बनता है। यानी वो ये जमाने को अदालत के जरिए वो बाआवर करवा रही है औरत कि मैं अपने बच्चों की कानूनी गार्डियन हूं, ये बच्चे मेरे हवाले कर दिए जाएं, बजरिया अदालत हवाले किए जाएं। तो अवामुन नास यानी तमाम लोगों को एड्रेस करके बता रही है, उनको खिताब करके बता रही है। दूसरा, आदम वल दिलशाद अहमद, इस शख्स को बता रही है कि तुम इन बच्चों के कुछ वारिस लगते हो। तो क्या इसमें बनाम के अंदर वो तमाम लोग आ जाएंगे जो उन बच्चों की कस्टडी कर सकते हैं। बड़ा कीमती मैं बता रहा हूं, बनाम में कौन से आते हैं? वो तमाम लोग जो उन बच्चों के गार्डियन बन सकते हैं, ख्वाहिश रखते हैं या बनना चाहते हो, उनके नाम आ जाएंगे। अब कॉलम नंबर 1 में आ जाए, पहले खाने में आ जाएं, अलिफ में नाम मर्द औरत, यानी इसके अंदर नाम, उसका मजहब, उसकी रिहाइश, नाबालगान कौन से। तो उसने क्या लिखा? 3 बंदों के नाम लिखे। मरियम बीबी दुख्तर दिलशाद अहमद, उम्र कितनी? 3 साल, नाबालगा। नंबर 2 महविश बीबी दुख्तर दिलशाद अहमद, उम्र कितनी? 2 साल, नाबालगा। नंबर 3 शान वल्द दिलशाद अहमद, उम्र 1 साल, नाबालिग। तो उनके नाम आ गए। आगे इसमें लिखा बे में, अगर नाबालिग औरत है तो क्या वो शादीशुदा है? अगर शादीशुदा है तो उसके खामिद का नाम, उसकी रिहाइश, पता, उम्र वगैरह लिखें, क्योंकि बच्चों की अभी शादी हुई नहीं तो बच्चे हैं। तो हमने क्या लिखा? नहीं। अगर कोई नाबालिग ऐसी लड़की होती जिसकी शादी हुई पड़ी है तो फिर हम उसकी कस्टडी के लिए करते हैं, तो शादीशुदा के शोहर का नाम लिखना पड़ता है बे में। तो उसकी शादी नहीं, हमने लिख दिया नहीं। जी में तफसीली मौका व तुखमिया मालियत जायदाद, यानी आप किसके लिए कर रहे हो? क्या नाबालिग की जायदाद की कस्टडी हासिल करना चाहते हो? अगर मैं नाबालिग की जायदाद की कस्टडी हासिल करना चाहता हूं तो मैं यह जायदाद की तफसील लिखूंगा, कितनी मालियत की है, किस जगह पे है, ये लिखेंगे। क्योंकि मैं बच्चों की गार्डियन करना चाह रहा हूं तो मैंने क्या लिखा? जात के लिए। जात का मतलब है इंसानी जिस्म के लिए मैं लेना चाहता हूं, तो मैंने लिख दिया। दाल में आ गया नाम व जाए रिहाइश, इस शख्स के लिए जिनकी हिफाजत में जात नाबालगान, जिसके कब्जा में जायदाद नाबालिग हो। वो कहता किस जगह वो रहते हैं, वो बच्चे किसके पास हैं? तो यहाँ पे आपने लिखा खानपुर में फलां के पास। हे में क्या आया? नाबालगान मंदरजा खाना अलिफ के कौन कौन करीबी रिश्तेदार हैं और वो कहाँ रहते हैं। यानी जो बच्चों के नाम आपने अलिफ में लिखवाए हैं उनके कौन कौन से वारिस बन सकते हैं, आपने उन सब का नाम इस जगह लिख दिया, उनका नाम, उनकी वल्दियत, उनकी कौम, उनकी रिहाइश। अभी फार्म का दूसरा हिस्सा आ गया, दूसरी साइड। इसमें आया गार्डियन जात या जायदाद नाबालिग हर दो ऐसे शख्स की जानिब से मुकर्रर हो चुका है जिसका कानून की रूह से नाबालिग पाबंद है। यानी वो कहता है कि क्या उसका कोई गार्डियन मुकर्रर हुआ है, तो क्या कहता है वालदा हकीकी है, यानी ये बताती है कि मैं उसकी खुद वालदा हूं, पहला हक तो मेरा बनता है। अगले खाने में आया कोई दरख्वास्त किसी वक्त इस या किसी और अदालत में निस्बत, यानी वो कहता है कि इस खाने में कहता है कि क्या इस खाने में कहता है कि क्या आपने किसी और अदालत में गार्डियन की कोई दरख्वास्त दी थी? हमने नहीं दी, तो हमने लिखा कोई नहीं। अगर दी होती तो हम उस अदालत का नाम लिखते। आगे है आप किसकी गार्डियनशिप हासिल कर रहे हो। हे में है किसकी गार्डियनशिप हासिल कर रहे हो, जायदाद की या जात, यानी बच्चों की। तो हम क्या बच्चों की कर रहे हैं तो हम क्या लिखेंगे जात। अगर हम जायदाद की भी कर रहे हैं और बच्चों की भी कर रहे हैं तो क्या लिखेंगे जात और जायदाद। तोए में क्या आ गया, जब दरखास्त वास्ते तकर्री गार्डियन हो तो काबिलियत हाय गार्डियन।
اپنی کوالیفیکیشن تو بتاؤ، آپ کیا لگتے ہو بچوں کے؟ تو اس نے کہا میں حقیقی والدہ ہوں، میرا حق سب سے پہلے ہے، تو وہ آ گیا۔ چھوٹی یہ میں کیا آ گیا، جبکہ درخواست واسطے قرار دیے شخص کے بطور گارڈین کے ہو تو وہ وجوہات جن کی بنا پر وہ شخص دعویٰ دار ہے، یعنی کون سی وجہ ہے کہ آپ ان بچوں کو لے رہی ہو، وجہ تو بتاؤ۔ تو وہ کہتی میں ماں ہوں، ان کا باپ فوت ہو چکا ہے، تو سب سے پہلے تو میرا حق بنتا ہے، تو وہی آ گیا اس میں۔ یعنی جو بھی ماں کے علاوہ کوئی اور دے گا تو وہ اپنا بتائے گا میں کیوں لینا چاہتی ہوں، نانی لے رہی ہے، دادی لے رہی ہے، کون لے رہا ہے، وہ اپنا بتائے گا میں کیوں لینا چاہتی ہوں، میرا کیوں حق بنتا ہے۔ اب ہمارے پاس اگلے خانے میں آ گیا وجوہات جن کی وجہ سے درخواست دی گئی۔ کس وجہ سے درخواست دی گئی؟ تو آگے کیا لکھا، نابالغان کی تعلیم و تربیت خرچہ خوراک کے لیے میں اس لیے دے رہی ہوں کہ یہ جو نابالغان ہیں میری کسٹڈی میں آئیں گے، میں ان کی تعلیم و تربیت کروں گی، ان کا خرچہ اٹھاؤں گی۔ آخر میں ہے دیگر امور اگر کوئی ہو تو ظاہر کیے جائیں، یا جن کا ظاہر کرنا نوعیت مقدمہ سے ضروری ہے۔ یہ والا خانہ بڑا قیمتی، کوئی اور بات تو ایسی نہیں جو آپ بتانا چاہتی ہو، اگر ہے تو اس خانے میں لکھ دو۔ ہم نے کوئی نہیں بتانا تھا، ہم نے کہ لکھا کوئی نہیں۔ اب عرضے نیچے آ گیا، اس کے نیچے کیا، ہماری جو مدعیہ تھی خورشید بی بی، بیوہ دلشاد احمد، قوم ملک، سکنہ فیض آباد، تحصیل خانپور آ گیا۔ تصدیق، خورشید بی بی سائلہ نے تصدیق کی بذریعہ کونسل خود، یعنی ایڈوکیٹ کا نام آ گیا۔ اب ہے ہم نقل فارم۔ نقل فارم ہوتا ہے کہ آپ عدالت میں جو دستاویزات عدالت کے پاس ہیں اس کی سرٹیفائیڈ کاپی، مصدقہ نقل اگر لینا چاہتے ہو تو یہ فارم آپ کو دینا پڑتا ہے کہ آپ کون کون سی نقلیں لینا چاہتے ہو، تو یہ اس کے لیے ہوتا ہے۔ اب اس کو پر کرنے کا کیا طریقہ ہے، دیکھیں یہ اس طرح ٹیڑھا ہو کر آئے گا۔ پہلے خانے میں آیا قسم مقدمہ، دیوانی یا فوجداری، تو فوجداری مقدمہ ہم نے فوجداری لکھ دیا۔ پھر آپ لکھیں کہ کس چیز کا مقدمہ ہے، سرکار بنام راشد وغیرہ، وہ آ گیا۔ مقدمہ نمبر 489/23، جرم کیا ہے 376/411، تیپے صدر تھانہ خانپور آ گیا۔ اب نوعیت کیا ہے دعوے کی، تعداد و جرم، چلان والا معاملہ ہے، کس جگہ وقوع ہوا، خانپور، جو آپ کا شہر لگتا ہو۔ نام حاکم عدالت یا عدالت اپیل، کس کے پاس وہ مقدمہ ہے، بعدالت جناب ایڈیشنل سیشن جج صاحب خانپور آ گیا، تو آپ کو عدالت کا نام لکھنا ہوتا ہے۔ تاریخ فیصلہ ابتدائی اپیل، تو آپ اس ڈیٹ کو لکھیں کس ڈیٹ کو فیصلہ ہوا تھا یا اپیل ہوئی تھی، تو ہم نے کیا لکھا، فیصلہ کب ہوا، 11/4/2023 کو۔ کس مطلب کے لیے نقل درکار ہے، آپ نقل کیوں لینا چاہتے ہیں بھائی، آپ کو کیا انٹرسٹ ہے اس کی نقل فارم لینے سے، مصدقہ لینے سے، تو ہم کیا لکھنا چاہتے ہیں، برائے دائری ہائی کورٹ، کہ ہم ہائی کورٹ میں مقدمہ دائر کرنا چاہتے ہیں، تو ہمیں سرٹیفائیڈ کاپی دی جائے۔ پھر ہے تفصیل نقول مطلوبہ، آپ کو کیا کیا چیز چاہیے، تو کیا لکھا، نقل مصدقہ، مکمل چالان، مکمل شہادت، جو جو چیز کی آپ کو نقل چاہیے وہ اس میں لکھ دیں گے، مہر یا دستخط، وہ سارا کا سارا اس میں آ گیا۔ اب ہے نیچے پتہ کہ کون لینا چاہتا ہے، اس کا ایڈریس، اس کا نام، اس کی ولدیت، اس کی قوم، اس کا ایڈریس لکھیں گے، یہ نقل فارم آ گیا۔ اگلا فارم ہے درخواست اجرا ڈگری با عدالت۔ جب آپ کے حق میں مقدمہ آپ جیت جائیں تو اس مقدمے کے فیصلے پہ عمل درآمد کرانا، اس کو کہتے ہیں ایگزیکیوشن آف ڈگری، اردو میں کہیں گے اجرائے ڈگری۔ تو یہ فارم ہے کہ ہم اس جو فیصلہ کورٹ نے ہمارے حق میں دیا ہے، ہمارے حق میں اس کی ایگزیکیوشن کروائیں، اس پہ عمل درآمد کروائیں، اس کا اجرا کروائیں۔ یہ بھی ٹیڑھا ہو کے فارم تھا، آپ دیکھیں اس کو کس طرح۔ نمبر 1 مقدمہ، کون سا، کس نام کا مقدمہ ہے، ہمارا ہے 129 مرجوع، یعنی کس ڈیٹ کو ہوا ہمارا، 11/1/2019 کو، یہ ہمارا مقدمہ ہم نے کیا تھا، فیصلہ اب آیا ہے۔ مقدمے کا نام کیا ہے، مقدمہ کس کی طرف سے تھا، 2 لوگوں کی طرف سے تھا، عائشہ بی بی دختر جمشید احمد، قوم جوئیہ، سکنہ موزہ محمود کوٹ، تحصیل خانپور۔ نمبر 2 نمرہ بی بی دختر ماجد رشید، بعمری 9 سالہ، بنام، یعنی کس کے اوپر آپ دعویٰ دائر کر رہے ہیں، ماجد رشید، ولد ظفر اقبال، قوم ارائیں، سکنہ ماڈل ٹاؤن اے خانپور، تو آپ نے فریقین کے نام لکھے۔ کس ڈیٹ کو ڈگری آپ کے حق میں ہوئی، تو ہم نے کہا 15/3/2021 کو ہمارے حق میں ڈگری ہوئی، ہم نے دعویٰ دائر کیا تھا 11/1/2019 کو، تو ہمارے حق میں فیصلہ کب آیا، 15/3/2021 کو۔ آیا اپیل ہوا،
کیا انہوں نے اپیل کیا ہے؟ ہم نے کہا ہاں جی ہاں انہوں نے اپیل کی ہے. اگر نہیں کی تو کہہ دیں گے نہیں کی. کچھ وصول ہوا؟ ہاں ہمیں کیا وصول ہوا تھا؟ جی ہاں عبوری خرچہ مابلغ 1,39,000 روپے، یعنی عبوری خرچہ ہمیں وصول ہوا تھا. کوئی اجراء ڈگری، کوئی اجراء گزاری، آپ نے کوئی اجراء گزاری اس سے پہلے؟ کوئی ایگزیکیوشن کی اور درخواست دی؟ ہم نے کہا نہیں. تعداد زر ڈگری کتنی ہے؟ ہم یہاں پہ لکھ رہے ہیں خرچہ نان نفقہ مدیان فیکس 1500 روپے کے حساب سے سابقہ 4,88,000 روپے بنتے ہیں. یعنی مالیت لکھنی، کس چیز کی آپ کی ڈگری ہے اس کی مالیت لکھیں، اس کی کیفیت لکھیں. خرچہ تعداد کیا لکھا؟ آئندہ 30% اضافہ کے ساتھ سامان جہیز جو مالیت کا وہ آگے لکھ دیا. نام مدیون یعنی جس کے خلاف فیصلہ ہوا ہے، جو آپ کا ڈیفینڈنٹ ہے، جس نے یہ چیز دینی ہے، جو پابند ہے اس ڈگری کو پہ عمل درآمد کروانے کے لیے، اس کا نام لکھیں. تو آپ نے ڈیفینڈنٹ کا لکھا ماجد رشید ول ظفر اقبال کو مرائی سکنہ مالٹون خانپور. کس طرح کی اعانت مطلوب عدالت سے مطلوب ہے؟ وہ کہتا ہے عدالت سے کون سی مدد چاہتے ہو؟ تو اب کہتے ہیں بیل آف فیملی کورٹ یا دیگر جو عدالت مناسب سمجھے. کہ عدالت یا تو بیل آف بھیجے اپنے ساتھ، یا کسی کو بھی پولیس کو بھیجے، یعنی کسی کو بھی بھیجے، ہمارا اس فیصلے کو عمل درآمد کروا کے دے، اس ڈگری پہ ایگزیکیوشن کروا کے دے. تو یہ فارم نیچے کیا آ گیا؟ وہی تا حد علم جو کچھ تصدیق ہے. تو کس نے کیا؟ یہ عائشہ بی بی نے، جو مدعیہ تھی ڈگری دار. نیچے کیا آیا؟ بذریعہ کونسل خود وکیل کا نام آ گیا. ڈگری دار کا نام کیا ہے؟ عائشہ بی بی. تو ہم نے یہ فارم کر لیا. آج کے لیے آخری ہے یہ کہ مچلقہ ضمانت نامہ. یہ کیا ہوتا ہے؟ جب آپ کسی کی ضمانت دیتے ہیں تو اس کا متعلق جو مچلقہ ہوتا ہے، جو ضمانت نامہ ہوتا ہے قسم کا، اس کو فل اپ کیسے کیا جاتا ہے. تو دیکھیں ہماری ضمانت ہوئی ہے مجسٹریٹ کے پاس سے، جس عدالت سے ضمانت ہوئی اس کا نام لکھا جائے گا. ہماری مجسٹریٹ صاحب کے پاس سے ہوئی تو بعدالت جناب علاقہ مجسٹریٹ صاحب خانپور. مقدمہ کیا تھا؟ شہزاد احمد بنام سرکار. جرم کیا تھا ہمارے پاس؟ 392/506، یعنی مقدمہ نمبر تھا 489/23 بجرم 392/506 تھانہ ساجہ. من کے کا مطلب ہوتا ہے میں خود. شہزاد احمد ولد کامران قوم قریشی، یعنی اپنا نام لکھیں گے، ولدیت لکھیں گے، قوم کی جگہ پہ اپنی قوم لکھیں گے. سکنہ آپ رہتے کہاں پہ؟ وہ اپنی تحصیل خانپور، یا جس تحصیل میں رہتا ہوں. ضلع جو آپ کا ضلع ہے ہمارا رحیم خان. تو یہ اس میں کیا لکھا؟ کا ہوں میں اس تحریر کی روح سے اقرار کرتا ہوں کہ جو تاریخ اس مقدمہ کی سماعت کی تحقیقات کی وجہ سے، یعنی اس میں یہ کہتا ہے کہ میں حلفاً بیان کرتا ہوں اس چیز کا کہ میری جو ضمانت ہو رہی ہے، جتنے کی ضمانت لی گئی ہے، تو یہ 50,000 روپے کا مچلقہ ہے. تو یہ 50,000 روپے کا مچلقہ ہے. عدالت نے 50,000 کی ضمانت مانگی تو اس نے 50,000 کا ضامن دے دیا. اب یہ کہتا ہے کہ میں جو عدالت جس وقت مجھے بلوائے گی میں اس میں آنے کا پابند ہوں گا. اگر تو میں نہ گیا تو یہ 50,000 روپے میں پاکستان کو، حکومت کو بطور تاوان ادا کروں گا. العبد کا مطلب وہی ہوتا ہے آپ کا کلائنٹ. تو یہاں پہ کہ شہزاد احمد سائل ملزم بحوالات بند جیل رحیم یار خان. نیچے وہی ضمانت من کے، یعنی میں خود ساجد ولد، اس کی ولدیت آ گئی، قوم آ گئی، ساکن فیض آباد، یعنی اس کی رہائش آ گئی تحصیل خانپور ضلع رحیم یار خان. اس میں بھی یہ کہ میں مسمی شہزاد احمد ولد کامران قوم قریشی ساکن رحیم آباد، یہ وہ آ گیا. نیچے جو اماؤنٹ آپ کی جتنے کی مچلقہ ہوا ہمارا 50,000 کا، میں نے وہ لکھ دیا. گواہ شد کون سے گواہ ہیں اس کا نام آ گیا. العبد آپ کا کلائنٹ آ گیا، دوسرا گواہ وہ آ گیا. تو ہم نے یہ فارم دیکھے، اس کے فل اپ کیے بغیر آپ کو جب تک کلیریکل کام نہیں آئے گا آپ ایک وکیل نہیں ہے. تو ہم نے یہ فارم دیکھے، اس کے فل اپ کیے بغیر آپ کو جب تک کلیریکل کام نہیں آئے گا آپ ایک وکیل نہیں ہے. تو وہ ویڈیو ضرور دیکھیں جو ڈیٹیلڈ ویڈیو ہے، جس کے اندر ہم نے فارم بتائے ہیں کہ کس فائل میں کون سے فارم لگتے ہیں، وہ ضرور دیکھیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی آل صحابہ بارک وسلم وصلوا علیہ. اللہ حافظ.